अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आपको असाज़ा और हुकूमत के दरमियान जो जंग जारी है उसके बारे में बताऊंगा। जब कोई पहलवान मैदान में आता है तो दो सूरतें होती हैं, कोई ना कोई पहलवान जीत जाता है। इस कुश्ती का भी कुछ ऐसा ही हाल है। मैं आपको हर बात खुलकर बताऊंगा, कोई झूठ नहीं होगा, हर चीज सबूत के साथ बयान की जाएगी। एक वक्त था जब असाज़ा ने एहतजाज किया तो हुकूमत बिल्कुल खामोश थी, उसे कोई परेशानी नहीं थी। लेकिन असाज़ा ने कैसा वार किया, एक ऐसा दांव पेच लगाया, उन्होंने डेंगू की रिपोर्ट बंद कर दी, जिससे हुकूमती अवानों में हलचल मच गई और उन्होंने ज़िली अफसरान को हदायत दी कि किसी भी तरह ये डेंगू की रिपोर्ट जो है वो 100% जारी की जाए। तो ये पैगाम, ज़िली पैगाम कारगर साबित हुआ और ज़िली इंतज़ामिया ने कुछ ऐसा जादू किया कि हुकूमत दोबारा ऊपर आ गई और असाज़ा का पलड़ा फिर एक बार हल्का हो गया। इसके बाद एहतजाज का सिलसिला जारी रहा। असाज़ा ने कहा था कि हम हर किस्म की ड्यूटी का बायकॉट करेंगे, लेकिन ऐसा ना हो सका। कुछ असाज़ा जो है पेपर पर चले गए, इम्तिहानी ड्यूटी पर, और कुछ असाज़ा खुशी खुशी पोलियो ड्यूटी पर चले गए। ना कोई रोकने वाला था, ना कोई पूछने वाला था। हालांकि अगर ये दोनों ड्यूटियां जो हुकूमत का प्लान सी था, रोक दिया जाता असाज़ा को, तो हुकूमत को एक बार फिर जेर किया जा सकता था। लेकिन हुकूमत भी माहिर हुकूमत है, कारीगर है, दाव पे चुन को भी आते हैं। उन्होंने जाहिर है इम्तिहानी ड्यूटी के लिए भी पैसे रखे थे और पोलियो ड्यूटी के लिए भी पैसे रखे थे। ये लालच, ये जानसा असाज़ा को बायकॉट करने पर मजबूर ना कर सका और तमाम असाज़ा खुशी खुशी ड्यूटियां लगवाने लगे और ड्यूटी पर चले गए। अब रह गया है एक ही मसला कि बायकॉट का सिलसिला जो है वो कैसे उसको कामयाब किया जाए। असाज़ा ने फिर सोचा, दाव पेच लगाए और असाज़ा ने टीएनए टेस्ट के लिए रास्ता हमवार किया और तमाम असाज़ा की ब्रेन वॉशिंग की और कहा कि इस टेस्ट का बायकॉट करें। और इस बार असाज़ा को कामयाबी मिली। तमाम असाज़ा ने, पूरे पंजाब में तमाम असाज़ा ने डीएनए का, मैं तो उसे डीएनए ही कहूंगा, टीएनए का बायकॉट कर दिया और हुकूमत जो है वो एक बार फिर चित हो गई। इस पर हुकूमत ने दोबारा अपने ज़िली अफसरान को कहा कि किसी ना किसी तरह हमें इसमें भी कामयाबी मिलनी चाहिए। तमाम असाज़ा को डराएं, धमकाएं, जैसा भी हो, ये टेस्ट लाजमन होना चाहिए। दोबारा ज़िली सतह पर एक लेटर जारी हुआ कि तमाम असाज़ा इस ऐप को दोबारा डाउनलोड करेंगे और दोबारा रीटेस्ट होंगे। इसके बावजूद भी जो लेटर निकला था उसमें यह भी कहा गया था कि टेस्ट ना देने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इसके बावजूद भी असाज़ा डट गए, उन्होंने बायकॉट किया और कोई भी उस्ताद, कोई भी टीचर टीएनए टेस्ट में अपीयर ना हो सका। ये कामयाबी असाज़ा को मिली, बहुत खुशी थी असाज़ा में। यूनियन नुमाइंदगान, जीटीए के नुमाइंदगान फूले नहीं समा रहे थे, लेकिन हुकूमत ने इसका मुतबादल ढूंढा। वजीर तालीम मोहतरम जनाब राना सिकंदर हयात साहब ने पेफ मालकान का इज्तिमा किया और
انہیں کہا، عوام کو بتایا کہ یہ وہ ہے مالکان جنہوں نے جب سکول لیے تھے تو وہاں پہ تعداد بہت کم تھی، اور پھر کچھ مالکان نے تو حد ہی کر دی۔ ایک نے کہا سر میرے سکول میں تعداد اب 700 ہو چکی ہے، ایک نے کہا میرے سکول میں تعداد اب 1500 ہو چکی ہے، اور رانا سکندر حیات پھولے نہیں سما رہے تھے۔ اب یونین نمائندگان کو سوچنا ہوگا کہ ہم اگر اس احتجاج کو کامیاب کرنا چاہتے ہیں تو ایک ایسا لاہ عمل اپنائیں، ایک ایسی راستے پر چلے، ایک ایسی ڈگر پر چلے جس پر ہمیں کامیابی ملے، اور وہ ہے اساتذہ کی برین واشنگ۔ ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے پلان سی میں کامیاب ہو جائیں اور حکومت کو ایک بار پھر اساتذہ سے ڈائلاگ یا ٹیبل ٹاک کرنی پڑے، کیونکہ اب اساتذہ کے ذہن میں نہ ہی سکولوں کی پرائیویٹائزیشن ہے، نہ ہی لیو انکیشمنٹ کا معاملہ ہے۔ ایک ہی بیان آ رہا ہے کہ ہم ٹی این اے ٹیسٹ نہیں دیں گے، ٹی این اے ٹیسٹ کا بائیکاٹ کیا جائے گا۔ حالانکہ وہ اپنے مطالبات پر بالکل قائم ہے۔ ان کا مطالبہ جو ہے وہ پہلے دن سے یہی ہے کہ ہمیں لیو انکیشمنٹ پرانے اصول کے تحت دی جائے، پرانے قوانین کے تحت دی جائے۔ دوسرا ان کا مطالبہ ہے کہ ہمارے سکولوں کو پرائیویٹ نہ کیا جائے، اور تیسرا ان کا مطالبہ ہے کہ ہم ٹی این اے ٹیسٹ نہیں دیں گے، کیونکہ ہم اساتذہ پہلے ہی جو ہے وہ یہ ٹیسٹ کلیئر کر چکے ہیں، اور اگر کوئی ہمیں عام میں حامی نظر آتی ہے تو ہمیں ریفریشر کورس کروایا جائے، ہمیں کوئی ٹریننگ دی جائے، اور ہم اپنی جو ہے کمی وہ پوری کر سکیں۔ جو حکومت سمجھتی ہے کہ اب نئی چیز لانا چاہتے ہیں، کیسی نئی چیز لانا چاہتے ہیں، تو وہ انہی اساتذہ کے ذریعے اس پر لاگو کی جا سکتی ہے۔ انہی اساتذہ کے ذریعے وہ نئی چیز بھی لاگو کی جا سکتی ہے تاکہ بچوں کو جو ہے جدید تعلیم دی جا سکے۔ ابھی میں آپ کو چند ویڈیو دکھاؤں گا جس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ کس کا پلڑا باری ہے، کون ہیوی ہے۔ آپ نے یہ ویڈیو پوری دیکھنی ہے ثبوتوں کے ساتھ۔ خدا حافظ۔ ڈیفرنٹلی ایبل ایک سٹار ہے ہمارا، ایک بازو نہیں ہے بٹ حوصلہ نہیں ہارا۔ پیف کا سکول لیا پی ایس آر پی پروگرام میں چیف منسٹر کے، 200 کچھ تعداد تھی، آپ 325 تعداد ہے، 100 کے قریب بچے انرول کیے ایک مہینے میں، 500 پہ لے کے جانا چاہتے ہیں۔ یہ ہیں وہ سٹارز جن کی میں بات کرتا ہوں، اور ان کے جیسے کئی سٹارز، یہ انکل ہیں انہوں نے 1500 تعداد کر دی ہے، اور بھی کئی اس طرح کے لوگ یہاں موجود ہیں۔ تو آپ پاکستانی عوام کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کی 700 تعداد ہے، الحمدللہ۔ آپ دیکھیں کہ ہم گورنمنٹ سکولز میں جب ملا تھا کتنا تھا، 33 اسٹوڈنٹس، آج کتنے 700 کلیپنگ ہوئے۔ بٹ میں سب کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ یہ دیکھیں کہ یہ وہ سٹارز ہیں جو 650 روپے میں تعلیم دے رہے تھے، آپ انہیں 1500 کی ونڈو مل گئی ہے، 1800 کی مل گئی ہے۔ کوالٹی ایجوکیشن بھی دیں گے، اور ان کا حوصلہ اور ہمت دیکھیں۔ یہ میرے لیڈر ہیں، انہیں میرا دل سے سلام ہے۔